ईद की आमद के साथ ही सब्जियों की कीमतों में होशुबा इजाफा। टमाटर 100, नींबू 150, लहसुन अदरक 300 रुपए फी किलो फरोख। शहरी कहते हैं जैसे जैसे ईद करीब आ रही है मुनाफाखोर माफिया भी सरगर्म हो गया। उधर ब्रायलर की रसद में कमी से कीमत में इजाफा, जिंदा मुर्गी 8 रुपए इजाफे के बाद 148 और मुर्गी का गोश्त 12 रुपए इजाफे के बाद 215 रुपए फी किलोग्राम हो गया। 3 रोज में मुर्गी का गोश्त 29 रुपए फी किलो महंगा हुआ। ईद-उल-अज़हा करीब आते ही शहर की मवेशी मंडियों में खरीदारों का रश, जानवरों की कीमतों को पर लग गए। खरीदारों और व्यापारियों में तकरार, शहरी इज्तिमाई कुर्बानी की गर्ज से बैल बछड़े खरीदने को तरजीह देने लगे। नामुनासिब इंतजामात पर व्यापारी शिकवा कुना। मवेशी मंडियों में व्यापारियों और खरीदारों की बहसों तकरार के बावजूद बिल्लू बच बिक गया। शहरी मलिक जाहिद ने 20 मन वजनी बिल्लू बच नामी बैल 7 लाख रुपए में खरीदा। देसी घी, दूध, गंदम और देसी खुराक से पला बिल्लू बच नामी बैल जनूबी पंजाब के जिला लोधरा से लाया गया है। ईद का रश बढ़ने लगा, ट्रेन के औकात में बेहतरी ना आ सकी। कराची और कोयटा से लाहौर आने और जाने वाली तमाम ट्रेन घंटों ताखीर का शिकार। कराक्रम 10 घंटे 40 मिनट, शाह हुसैन 1 घंटा 50 मिनट लेट। लाहौर आने और जाने वाली 15 प्रवासी भी मुतासर, 10 उड़ान ही ना भर सकेंगी। 5 ताखीर का शिकार। पीआईए की इस्लामाबाद और कुआलालंपुर जाने वाली प्रवासें मंसूख। चाइना एयर की प्रवास गुआंगजू भी नहीं जा पाएगी। शहर भर में जश्न आजादी की तैयारियां जारी। यौम आजादी को शायान शान तरीके से मनाने के लिए बाजारों में गहमा गहमी। झंडे, झंडियां, बैज समेत मुख्तलिफ इकसाम के अशिया के फरोख का सिलसिला जारी। और आसमान के सिवा जाना कहाँ, बढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां। जश्न आजादी की खुशियां उरूज पर, खातीन की बड़ी तादाद पहले से ज्यादा पुरजोश। जश्न आजादी के रंगों ने खातीन बाइकर्स के चेहरों को भी निखार दिया। कौमी परचम जैसे लिबास सेब तन किए खातीन बाइकर्स की रैली। खातीन ने सब झलाली परचम उठाए, मिली नगमे भी गाए। फातिमा जिन्ना मेडिकल यूनिवर्सिटी में कश्मीर डे के हवाले से वजीर सेहत की क्यादत में वॉक। डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं हर महाज पर भारतीय जहरियत का मुंह तोड़ जवाब देंगे। इमरान खान का दौरा अमरीका, भारत को हजम नहीं हो रहा। उधर डिग्री कॉलेज बराए खातीन चाइना स्कीम की भी रैली, कश्मीरी भाइयों से इजहार यकजहती। मरियम नवाज के नैब में तलबी, 8 अगस्त का जारी गदा सवालनामा मंजरेआम पर आ गया। सवालनामे में पूछा गया है 1995 से लेकर अब तक चौधरी शुगर मिल्स में कितने शेयर होल्डर्स हैं। बैरून मुल्क मुंतकिल शेयर्स की तफसीलात भी पूछी गई। बैरून मुल्क मुकीम सईद सैफ बिन जब्बार, शेख जगाउद्दीन हानी अहमद जाम से शेयर मुंतकिल होने की तफसीलात भी तलब की गई। बिजली के जदीद मीटर्स, बिलिंग सिस्टम की सप्लाई के लिए खरीदारी का तरीकेकार चैलेंज। हाई कोर्ट ने लेस्को की 20 अगस्त को होने वाली बिलिंग रोक दी। अदालत का चेयरमैन लेस्को समेत दीगर को नोटिस करते हुए जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया गया। नैब ने एहतसाब अदालत से सलमान शहबाज की जायदाद खर्की के लिए रजू कर लिया। नैब का कहना है सलमान शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर केसेस में कई मरतबा तलब किया गया, बैरून मुल्क फरार हो चुके हैं, पेश नहीं हो रहे, जायदाद पर करने का हुक्म दिया जाए। अदाकार मोहसिन अब्बास जमानत में तौसीफ के लिए वकला के हमरा अदालत पेश। मोहसिन अब्बास ने हाजिरी मुकम्मल करवाई। अबूरी जमानत में 16 अगस्त तक की तौसीफ। अदालत का अदाकार को दोबारा शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। मोहसिन अब्बास की अहलिया फातिमा सुहेल ने भी वकालतनामा जमा करवा दिया। सराफा बाजारों में सोने की कीमत में 400 रुपए इजाफा। खालिस 24 के रात भी तोला सोना 84,050 रुपए और 22 के रात भी तोला सोना 77,458 रुपए का हो गया। एनजीए की गवर्निंग बॉडी का साफा इजलास वाइस चेयरमैन एस एम इमरान के जेर सदारत जारी। डीजे उस्मान मौसम के गुजश्ता इजलास के फैसलों पर अमल दरामद की सूरत हाल पर ब्रीफिंग। इजलास में 8 वर्किंग पेपर जेर गौर आने के साथ साथ अहम फैसले किए जाएंगे।
تجاوزات کے خلاف ضلع انتظامیہ ایل جی اے کا ملتان روڈ پر مشترکہ آپریشن، 6 دکانوں کو مسمار کر دیا گیا۔ آپریشن کی نگرانی اے سی رائیونڈ عدنان بدر، ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ ڈی ایس پی صدر ضیاء اللہ نے کی۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر صفدر حسین بیر کا ملتان روڈ فروٹ اور سبزی منڈی کا دورہ۔ صفدر حسین نے منڈی میں سبزیوں پھلوں کی نیلامی کے عمل کا جائزہ لیا، کہتے ہیں منڈیوں میں نیلامی کا عمل شفاف طریقے سے جاری ہے۔ پانچ مالیاتی اداروں نے 15 نادہندہ کمپنیز کے خلاف ریکوری کے دعوے دائر کر دیے۔ کمپنیز نے کاروبار کے نام پر قرض لیا، اب قرض واپس نہیں کر رہے۔ عدالت نے دعوے پر 15 کمپنیز اور ڈائریکٹرز کو نوٹس جاری کر دیے۔ شادی ہال کی بکنگ منسوخ کر کے ایڈوانس واپس نہ ملنے پر شہری صارف عدالت پہنچ گیا۔ شادی ہال ملتان روڈ میں 400 افراد کی بکنگ کروائی، 15 روز قبل تقریب منسوخی کی اطلاع دی۔ عدالت نے ہال مالک کو 24 اگست کو طلب کر لیا۔ ڈی آئی جی ایس پی یو شیخ محمد عمر کا کنٹرول روم کا اچانک دورہ، چائنیز نیشنلز کے سیکیورٹی انتظامات کے متعلق بریفنگ، سہولیات کا جائزہ لیا، سسٹم کی بہتری کے لیے کیے جانے والے اقدام کی رفتار تیز کرنے کے احکامات۔ اور بادل رخصت کیا ہوئے، سورج کا تو پارا ہی چڑھ گیا۔ شہر میں درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا، ہبس میں بھی اضافہ۔ محکمہ موسمیات نے آج رات اور کل بارش کا امکان ظاہر کر دیا۔ عید کی آمد کے ساتھ ہی سبزیوں کی قیمتوں میں ہوشربا اضافہ، ٹماٹر 100، لیمو 150، لہسن ادرک 300 روپے فی کلو فروخت۔ شہری کہتے ہیں جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے منافع خور مافیا بھی سرگرم ہو گیا۔ ادھر برائلر کی رسد میں کمی سے قیمت میں اضافہ، زندہ مرغی 8 روپے اضافے کے بعد 148 اور مرغی کا گوشت 12 روپے اضافے کے بعد 215 روپے فی کلو گرام ہو گیا۔ 3 روز میں مرغی کا گوشت 29 روپے فی کلو مہنگا ہوا۔ عید الاضحیٰ قریب آتے ہی شہر کی مویشی منڈیوں میں خریداروں کا رش، جانوروں کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ خریداروں اور بیوپاریوں میں تکرار، شہری اجتماعی قربانی کی غرض سے بیل بچھڑے خریدنے کو ترجیح دینے لگے، نامناسب انتظامات پر بیوپاری شکوہ کنا۔ مویشی منڈیوں میں بیوپاریوں اور خریداروں کی بحث و تکرار کے باوجود بلو بٹ بک گیا۔ شہری ملک زاہد نے 20 من وزنی بلو بٹ نامی بیل 7 لاکھ روپے میں خریدا۔ دیسی گھی، دودھ، گندم اور دیسی خوراک سے پلا بلو بچ نامی بیل جنوبی پنجاب کے ضلع لودھرا سے لایا گیا ہے۔ عید کا رش بڑھنے لگا، ٹرینز کے اوقات میں بہتری نہ آ سکی۔ کراچی اور کوئٹہ سے لاہور آنے اور جانے والی تمام ٹرینز گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ کراکرم 10 گھنٹے 40 منٹ، شاہ حسین 1 گھنٹہ 50 منٹ لیٹ۔ لاہور آنے اور جانے والی 15 پروازیں بھی متاثر، 10 اڑان ہی نہ بھر سکیں گی، 5 تاخیر کا شکار۔ پی آئی اے کی اسلام آباد اور کوالالمپور جانے والی پروازیں منسوخ، چائنا ایئر کی پرواز گوانگزو بھی نہیں جا پائے گی۔ شہر بھر میں جشن آزادی کی تیاریاں جاری، یوم آزادی کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے بازاروں میں گہما گہمی، جھنڈے جھنڈیاں بیجز سمیت مختلف اقسام کے اشاعت کی فروخت کا سلسلہ جاری۔ اور آسمان ان کے سوا جانا کہاں، بڑھتی رہے یہ روشنی، چلتا رہے یہ کاروان۔ جشن آزادی کی خوشیاں عروج پر، خواتین کی بڑی تعداد پہلے سے زیادہ پرجوش۔ جشن آزادی کے رنگوں نے خواتین بائکرز کے چہروں کو بھی نکھار دیا۔ قومی پرچم جیسے لباس سے تن کیے خواتین بائکرز کی ریلی، خواتین نے سبز ہلالی پرچم اٹھائے، ملی نغمے بھی گائے۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں کشمیر ڈے کے حوالے سے وزیر صحت کی قیادت میں واک، ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں ہر محاذ پر بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ عمران خان کا دورہ امریکہ، بھارت کو ہضم نہیں ہو رہا۔ ادھر ڈگری کالج برائے خواتین چائنا اسکیم کی بھی ریلی، کشمیری بھائیوں سے اظہار یکجہتی۔